शौकत भाई, मैं सिर्फ शौकत भाई के जो उन्होंने कहा है उसमें एक दो चीज़ें मैं ज़रूर ऐड करूँगा और फिर मैं आपको ये भी कहता हूँ कि जो डॉलर का और जो मईशत का हाल हुआ है वो भी इस चीज़ को क्यों साबित करता है कि इलेक्शन के अलावा कोई हल नहीं है। और अगर इलेक्शन नहीं होगा तो तारीख जब ये वक्त याद करेगी तो हर किसी ने जिसने इलेक्शन को डिले किया उसको तारीख में जिस तरीके से याद किया जाएगा वो वैसे ही जैसे जस्टिस मुनीर को आज याद किया जाता है कि उसने पाकिस्तान के आईन में एक रास्ता खोला जिसकी वजह से हम आज तक उसकी कीमत दे रहे हैं। मुझे कल हैरत हुई कि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने आप लोगों से बात करते हुए ये कहा या ये जो है वो इंडिकेशन दी कि इलेक्शन की डेट देना मेरा काम ही नहीं है। और ये जो सारी बातें हो रही है सेंसस वजह बन सकती है, इकोनॉमिक इमरजेंसी, हमने 2008 में भी इलेक्शन कराए हैं, आप सबको हालात याद है, हमने 2013 में भी इलेक्शन कराए हैं। जमहूरियत ना इकोनॉमिक इमरजेंसी से ना सिक्योरिटी से नहीं जुड़ी हुई। जमहूरियत का मतलब है आईन को फॉलो करना और आईन में आर्टिकल 224 कहता है कि जब चीफ मिनिस्टर असेंबली डिसॉल्व करेगा विद इन 90 डेज 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने पड़ेंगे। और कल जो गवर्नर साहब ने कहा कि पता नहीं इलेक्शन कमीशन को और एस्टेब्लिशमेंट को ये फैसला करना है, मैं आपको आर्टिकल 105(3) सुनाता हूँ। यही बात शौकत भाई ने की, where the governor dissolves the provincial assembly, notwithstanding anything contained in clause 1, he shall appoint a date not later than 90 days from the date of dissolution for the holding of a general election to the assembly। गवर्नर साहब ये आईन पाकिस्तान है, अंग्रेजी में लिखा है और लिखा है कि गवर्नर 90 दिन के अंदर डेट देगा। आपने तो दस्तखत भी किया, आपके पास तो पंजाब का वो बहाना भी नहीं है कि आपने दस्तखत नहीं किया। मैं ज़ाती तौर पे मानता हूँ, मुझे 4 साल यहाँ पे जो है वो हुए कि हम जो सबसे बड़ी ज्यादती करते हैं वो हम जब आईन को तोड़ते मरोड़ते हैं। और अगर जैसे कल खान साहब ने कहा और जिस बात की निशानदेही शौकत ने की, अगर ये इलेक्शन 90 दिन के नीचे ना हुए तो ये सीधा आईन के खिलाफ वर्जी है, आर्टिकल 6 है। और जो डिसीजन मेकर्स हैं उनको मैं रिक्वेस्ट करता हूँ पाकिस्तान की जमहूरियत से और पाकिस्तान की मईशत से ना खेलें। केयर टेकर कैबिनेट पे शौकत भाई ने बात कर ली, लेकिन मुझे हैरत ये होती है कि इन हालात में जो हमारे मईशत के हालात हैं, मुझे याद है कि ये डॉलर जब मैं 7-8 साल का था यहाँ पेशावर में, डॉलर 15 रुपए का होता था। 2 दिन में आपका डॉलर 35 रुपए गिर गया है। क्यों गिर गया है? क्योंकि इसी हुकूमत ने अपने वजीर खजाना को फायर किया, उसने भी कोई कारनामे नहीं किए थे, और लाए कि इसाक डार जो है वो आएगा। इसाक डार आया और जहाज में चढ़ने से पहले ही उसने कहा कि देखिए डॉलर मुझे देख के डर गया और हर रोज नीचे आ रहा है और मैं इसको चंद दिनों में 200 के नीचे ले आऊंगा। और उस दिन से इसाक डार की और मिफ्ता इस्माइल की आपस में खाना जंगी शुरू है। इस बात की रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा जो उस दिन ने इन्होंने डॉलर का रेट कंट्रोल किया? मिफ्ता इस्माइल ने कल कहा, मेरे ख्याल में आज वो कोई लेक्चर देने भी यहाँ पे आया है, कि 3 अरब डॉलर का नुकसान पिछले 3 महीनों में हुआ है। क्यों? क्योंकि सरकारी रेट 230 है, मार्केट में रेट 260-265 है। उस वक्त एक्ट करते शायद ये IMF की डील के बाद भी 220-230 पे रुक जाता है। उसकी वजह से जो रेमिटेंसेस कम हुई है, 1 अरब डॉलर का महीने का नुकसान हो रहा है। उसकी वजह से जो एक्सपोर्ट्स कम हुए, 1 अरब डॉलर का महीने का नुकसान हो रहा है। इंडस्ट्री तबाह हो गई है। उसकी वजह से जो LCs का सारा क्राइसिस है, आज सुबह मुझे मैसेज आया है कैंसर की दवाई मार्केट में नहीं अवेलेबल, एक्सरे फिल्म्स नहीं अवेलेबल,
ہارٹ سرجریز کے لیے کنزیومیبلز نہیں اویلیبل، کیوں؟ کنٹینر سارے جو ہے وہ پورٹ پہ پڑے ہیں، جانوں کے ساتھ ہم کھیل رہے ہیں ہر روز۔ کون ذمہ دار ہے؟ اسحاق ڈار ذمہ داری لے گا؟ شہباز شریف لے گا؟ ہمارے کارکنوں پہ، جرنلسٹ پہ تو ہر روز FIR ہوتی ہیں۔ یہ تو مشاورت کرنے لندن سے جاتے ہیں ایک کانوکٹ سے، جس کو یہ اپنی پارٹی کا ریپر کہتے ہیں۔ کون ذمہ دار ہے؟ جو آٹا، اور ہمارے وقت میں تنقید ہوتی تھی 1100 روپے پہ جب آٹا ہوتا تھا، 6 مہینوں میں وہ 3000 ٹچ کر رہا ہے 20 کلو کی روٹی کی جو بوری ہے۔ کون ذمہ دار ہے؟ یہ جو ڈالر کی ڈیویلیویشن ہوگی، اب انہیں IMF کہے گا کہ 1 تاریخ کو 50 روپے پیٹرول کی قیمت زیادہ کریں، 35 روپے ڈیزل کی قیمت زیادہ کریں، کون ذمہ دار ہے؟ اس سے بہتر نہیں تھا کہ یہ 8-9 مہینے پہلے ہی الیکشن کر دیتے؟ خان صاحب نے تو اسمبلی ڈیزالو کی تھی۔ ایک سبق اس سے ضرور ملتا ہے کہ جتنا آپ انتظار کریں گے، آپ پاکستان کے ساتھ کھیل رہے ہیں، اس کے پولیٹیکل سسٹم کے ساتھ بھی کھیل رہے ہیں، اس کی اکانومی کے ساتھ بھی کھیل رہے ہیں۔ سب سے زبردست بات، اپنی بی ٹیم کابینہ میں بنا کے تب بھی الیکشن سے بھاگ رہے ہیں، تب بھی گورنر کہہ رہے ہیں کہ میرا کام ہی نہیں ہے، یہ آرٹیکل 105 میں نے آپ کو بلیک اینڈ وائٹ میں سنا دیا۔ اور مجھے خوشی ہے کہ آپ لوگوں نے خود پشاور کی KP کی میڈیا نے بات اٹھائی ہے کہ کس ٹائپ کی کیبنٹ بنی ہے، اور میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف پہ تو ہم اس بات پہ بھی بڑے خوش ہیں۔ آپ کو انشاءاللہ 1 مہینے کے اندر، کیونکہ یہ تو ابھی PDM کی بی ٹیم بن گئی ہے، ان کا پتہ چل جائے گا۔ میرا بھی اینڈ میں کیئر ٹیکر چیف منسٹر اعظم خان صاحب سے یہی ریکویسٹ ہے، ہم بھی ان کو جو ہے وہ جانتے ہیں، میرے والد صاحب کے چیف سیکرٹری تھے، شوکت بھائی میرے خیال میں اس وقت آپ لوگوں کے ساتھ ہوتے تھے، خیبر پختونخوا کی تاریخ کے بہترین چیف سیکرٹریز میں سے ہیں، خیبر پختونخوا کی تاریخ کے بہترین بیوروکریٹس میں سے ہیں۔ مجھے پتہ ہے ان سے زبردستی یہ کیبنٹ بنوائی گئی ہے، لیکن ابھی اعظم صاحب آپ کی رسپانسبلٹی اور بھی زیادہ ہو گئی ہے، کیونکہ یہ صوبہ، یہ ملک یہ قیمت نہیں برداشت کر سکے گا اگر اس طریقے سے یہ آپ کو جو ہے وہ چلوائیں گے۔ ہماری آپ سے وہی توقعات ہیں جو شوکت بھائی نے کہی، آپ پہ عمران خان صاحب کا بھروسہ ہے، ہمارا بھروسہ ہے۔ آپ کا کام ہے فری اینڈ فیئر الیکشنز کرنا، اور انشاءاللہ ہم عدالت جائیں گے اگر جانا پڑے، لیکن اس ملک کی جمہوریت کو ڈیفینڈ کریں گے، جو بھی آئے اس جمہوریت میں، اس صوبے میں، سینٹر میں، اور الیکشنز لے کے آئیں گے، کیونکہ 9 مہینے الیکشن سے بھاگنے کی قیمت آپ نے دیکھ لی۔ آپ ہر بار جب مارکیٹ جاتے ہیں، آٹا لیتے ہیں، پیٹرول گاڑی میں ڈالتے ہیں، آپ اس رجیم چینج کی قیمت دیکھتے ہیں، اور یہ ہم اور برداشت نہیں کر سکتے۔ بہت بہت شکریہ۔ شوکت بھائی یہ